नाज़रीन आदाब, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस वक्त स्पेशल रिपोर्ट अपने मेज़बान मीर हिलाल हांजुरी के साथ। वो जुनैद अजीम मत्तू जो कि श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मेयर हैं और उस वक्त के डिप्टी मेयर यानी साबिका डिप्टी मेयर शेख मोहम्मद इमरान के दरमियान एक वक्त था कि बहुत तलखियाँ थीं, एक दूसरे पर इल्ज़ामात और दर इल्ज़ामात का सिलसिला जारी था। लेकिन आज दोनों को प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक साथ पाया गया और उनका निशाना नेशनल कॉन्फ्रेंस था। क्या है मुकम्मल कहानी, पहुंचाएंगे आप तक, क्योंकि दिलचस्प कहानी है और इसमें कुछ इल्ज़ामात भी लगे हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस पर। और जिन सबूतों का जिक्र जुनैद अजीम मत्तू ने किया, अगर वो दुरुस्त होंगे, क्या वाकई जुनैद अजीम के मत्तू के मुताबिक कुछ लीडरान ऐसे होंगे जो इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं होंगे और जिनका ताल्लुक नेशनल कॉन्फ्रेंस से होगा? क्या ऐसा होगा, ये देखा जाएगा। लेकिन आपको याद ही होगा कि 25 तारीख यानी 25 नवंबर साल 2022 को जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जम्मू कश्मीर है उनकी जानब से ये डेट दी गई थी ताकि इस दिन जो वोटर फहरिस्तें हैं वो मुश्तहर किए जाएंगे, उन्हें पब्लिश किया जाएगा। और कल वो तारीख है जिस पर सबकी नजरें टिकी हुई है इस एतबार से कि जब हरदेश कुमार जो कि चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर है, जब उन्होंने कुछ वक्त पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके बाद उनका एक स्टेटमेंट काफी तनकीद का निशाना बना था, उस पर बवाल भी मचा था और बाद में सरकार को क्लेरिफिकेशन भी देनी पड़ी। हालांकि क्लेरिफिकेशन इलेक्टोरल ऑफिसर की जानब से आना चाहिए था, उनके डिपार्टमेंट की जानब से आना चाहिए था, लेकिन वो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट की जानब से आया और उस पर भी सवालात उठाए कि अगर गलती एक की थी या मामला एक का था तो दूसरा डिपार्टमेंट इसकी क्लेरिफिकेशन क्यों देगा, उस पर भी सवालात उठे। बहरहाल कल की तारीख पर सबकी नजरें मरकूज है और अब देखा जाएगा कि जम्मू कश्मीर के अंदर जो गैर मकामी यानी यहाँ के जो रेजिडेंट नहीं है, जो यहाँ के पुश्तनी बाशिंदे नहीं हैं, उनके अलावा कितने लोग ऐसे होंगे जिनकी रजिस्ट्रेशन इस वोटर लिस्ट के अंदर होगी। क्योंकि इस पर सब पॉलिटिकल पार्टी यानी सभी पॉलिटिकल पार्टीज की नजरें इस पर मरकूज होंगी कि अब देखा जाएगा कि गैर जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं या वोटरान हैं उनकी तादाद कितनी होगी। क्योंकि उस वक्त कहा गया था कि यह तादाद 20 लाख तक पहुंच सकता है, लेकिन क्या वाकई ये 20 लाख का एदाद शुमार इस वोटर लिस्ट के अंदर देखा जाएगा, उससे कम होगा या कुछ भी नहीं होगा? ये प्रोसेस बहुत मुश्किल है, लेकिन क्या इस मुश्किल प्रोसेस को किसी ने फॉलो किया और उसके बाद वो कानून के मुताबिक यहाँ का कोई वोटर बना, ये अब देखने वाली बात होगी। ऐसा ही सवाल हमने पीडीपी के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर महबूब बेग से पूछा। डॉक्टर महबूब बेग ने कहा कि दरअसल मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर की आवाम को घुटनों पर लाना चाहते हैं। डॉक्टर बेग ने कहा कि इलेक्शन कराना हमारा कोई मुतालबा नहीं है, बल्कि यह हमारा बुनियादी हक है, फंडामेंटल राइट है। इलेक्शन कराना यह कोई एहसान नहीं है, ये डॉक्टर महबूब बेग का कहना है। उनका कहना है कि असल में सरकार गोल पोस्ट तब्दील कर रही है, चेंज कर रही है, यानी कभी इलेक्शन, कभी डिलिमिटेशन, कभी इलेक्टोरल रोल की तरफ तवज्जो दिलाकर सरकार असल में अवाम का फोकस 5 अगस्त साल 2019 के उस फैसले से हटाना चाहती है जिस फैसले के तहत डॉक्टर महबूब बेग के बकौल जम्मू कश्मीर के लोगों के जज्बात के साथ खिलवाड़ हुआ है, यानी एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 हुआ है। उन्होंने कहा कि इसलिए पीडीपी रोजे अव्वल से ही कहती आई है कि न इलेक्शन और न स्टेटहुड हमारा मुतालबा है, बल्कि हमारा एक ही मुतालबा, हमारा एक वाहिद मुतालबा है कि 370 को बहाल किया जाए, वरना वजीर आजम और दाखिला वजीर अमित शाह और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने खुद ऑन द फ्लोर ऑफ पार्लियामेंट ये कहा है कि वो जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करेंगे। तो इस वजह से जब उन्होंने ये कमिटमेंट खुद की है तो हमारी तरफ से ये कोई मुतालबा नहीं रहना चाहिए। ये डॉक्टर महबूब बेग पीडीपी के जनरल सेक्रेटरी कहते हैं। उन्होंने क्या कुछ कहा, उन्हीं की जुबानी सुनते हैं। अगस्त 2019 को जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के साथ उनके जज्बात जिस तरह मजरू किए गए, मैं ये कह सकता हूँ 5 अगस्त 2019 के फैसले से, ये उससे हमारा ध्यान हटाना चाहते हैं। कभी इलेक्शन कमीशन 25 लाख लोगों को लेके आती है जो अनआइडेंटिफाइड है, वो कौन लोग हैं, वो क्यों वोट डालेंगे, उनको कैसा हक बनता है जम्मू कश्मीर असेंबली में वोट डालने के लिए। फिर डायरेक्टरेट ऑफ इंफॉर्मेशन जिसका ये कोई काम नहीं है कि उस पर कोई कुछ बोले, तो कभी डिसमिसल, इनको नौकरियों से निकालो। ये
یہ ہمارا اٹینشن ڈائیورٹ کر رہا ہے. اس لیے یہ گول پوسٹ سے گول پوسٹ بدلتے جا رہے ہیں. دیکھیے الیکشن کی بات آپ نے کی ہے, اسٹیٹ ہوڈ کی بات کی. پرائم منسٹر ہوم منسٹر کا کمٹمنٹ آن دا فلور آف دا ہاؤس انڈین پارلیمنٹ, جس کو ٹیمپل آف ڈیموکریسی کہتے ہیں, وہاں کمٹمنٹ کیا ہے. اس لیے یہ کوئی ڈیمانڈ بنتی نہیں. اب بتائیے یونین ٹیریٹری, کانسٹیٹیوشن آف انڈیا دیکھ لیجیے, یونین ٹیریٹری کو کیسے پروموٹ کرتے ہیں انٹو اسٹیٹ ہوڈ, اس کے لیے ایک باضابطہ پروسیجر ہے کانسٹیٹیوشن میں. اب اسٹیٹ کو کیسے یونین ٹیریٹری میں بدلتے ہیں, اس کا تو کانسٹیٹیوشن نے کبھی کنسیو ہی نہیں کیا ہے. ہم کو وہ بھی کیا گیا. چلیے, ڈاکٹر محبوب بیگ کا کہنا ہے کہ یہ کوئی مطالبہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ کمٹمنٹ ہے مرکزی سرکار کی جانب سے, تو اس وجہ سے یہ کوئی مطالبہ نہیں بنتا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ جو یوٹی ہوتی ہے آئین کے اندر اس کا پروسیجر ہے, طریقہ کار دکھایا گیا ہے کہ کیسے ایک یوٹی کو اسٹیٹ بنایا جائے, لیکن ایک اسٹیٹ کو کیسے ڈیموٹ کر کے یوٹی بنایا جائے اس کا کہیں پر نام و نشان نہیں ہے, کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے, ڈاکٹر محبوب بیگ کہتے ہیں. بہرحال سیاست جموں کشمیر کے اندر جاری ہے, ہر کسی کو اپنا سیاسی نقطہ نظر رکھنے کا حق بھی ہے, اور اسی حق کے تحت جنید عظیم متو جن کا تعلق اپنی پارٹی سے ہے لیکن سری نگر میونسپل کارپوریشن کے میئر بھی ہیں, ان کی جانب سے اور ان کے بالکل عقب میں آپ دیکھ رہے ہوں گے شیخ محمد عمران کو, جو کہ اسی ادارے کے یا سری نگر میونسپل کارپوریشن کے ڈپٹی میئر رہے ہیں لیکن آج نہیں ہیں. مشترکہ پریس کانفرنس تھی. اکثر بیشتر جب یہ دونوں اس ایوان کے اندر, اس ادارے کے اندر یہاں پر تھے تو ایک دوسرے پر سخت تنقید کرتے تھے, ایک دوسرے پر سخت الزامات لگاتے تھے, لیکن آج ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھا گیا. مشترکہ پریس کانفرنس انہوں نے دی ہے, اور اس مشترکہ پریس کانفرنس میں ان کا ٹارگٹ بھی مشترکہ تھا, اور ان کا ٹارگٹ نیشنل کانفرنس تھا, اور نیشنل کانفرنس کو لے کر آج انہوں نے کئی سارے الزامات لگائے. حالانکہ ان کا جو الزام تھا وہ زیادہ خانیار کے آس پاس ہے, کیونکہ جو نیشنل کانفرنس کی سیاست سری نگر کے اندر ہے اس کو مرکز بناتے ہوئے, یعنی خانیار کو مرکز بناتے ہوئے انہوں نے آج کچھ الزامات لگائے. اس سے پہلے انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر انہیں سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ بی جے پی اور نیشنل کانفرنس کا ملاپ کیا ہے, کیونکہ ان کا ایک الزام یہ بھی ہے کہ دراصل جو نیشنل کانفرنس ہے وہ بی جے پی کے ساتھ چوری چوری چپکے سازشیں کر رہی ہیں یا بات چیت کر رہی ہیں یا کسی معاملے کو لے کر کوئی اتفاق بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسرا انہوں نے کہا کہ جو نیشنل کانفرنس شہر سری نگر کے اندر ہے ان کی لیڈرشپ ہے. انہوں نے کہا کہ پچھلے 5-6 مہینے میں ہم نے ایک ایکسرسائز کی ہے جس کے بعد ہم نے کئی سارے ثبوت اکٹھے کیے ہیں, اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہمارے پاس کئی ایسے ثبوت ہیں جو دل دہلانے والے ہیں, جو فاحش ہیں. اور انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کے ساتھ چوری چھپے ساز باز کرتے ہیں, اور اس وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ جو نیشنل کانفرنس کے لوگ ہیں وہ کافی ذمہ دار ہے, اگر ہم منہ کھولیں گے تو وہ اپنے گھر بھی نہیں جا سکتے ہیں. انہوں نے کیا کچھ کہا, آئے دیکھتے ہیں. ہمیں تو بتایا جاتا ہے کہ خاندانوں کی جو منوپلی ہے اس کو کشمیر کی سیاست میں ختم کرنا ہے, لیکن کچھ نیشنل پولیٹیکل پارٹیز جو پولیٹیکل ایکو سسٹم کا پارٹ ہے وہ کیوں انہی ریجنل پولیٹیکل پارٹیز سے مسلیڈ ہوتی ہیں, کیوں انہی ریجنل پولیٹیکل پارٹیز کے جو چور اور ڈکیت ہیں ان سے مسلیڈ ہوتی ہیں, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. نیشنل کانفرنس اور بی جے پی کا میل ہے کہاں پہ؟ اگر میل ہے تو وہ سرے رام میل کریں, وہ راستے پہ الائنس کریں. پی ڈی پی نے ایک الائنس کی بی جے پی کے ساتھ, اوپنلی کی, پیپلز کانفرنس نے کی, اوپنلی کی. تو نیشنل کانفرنس اگر کرتی ہے وہ چوری چھپے کمروں میں کیوں کرتی ہے؟ اوپنلی کرے نا. اگر کسی کو یہ شوق ہے کہ وہ ایس ایم سی کو ڈی اسٹیبلائز کرے اور اس کے لیے این سی اور بی جے پی ایک الائنس بھی آپس میں کرے, خدا را کیجیے, اوپنلی کیجیے. میں کہہ رہا ہوں وثوق کے ساتھ, میں آپ کی بینڈ بجا کے رکھ دوں گا شہر میں. میرے پاس وہ ثبوت ہیں آپ کے خلاف, عمران صاحب, اور میرے پاس وہ ثبوت ہیں آپ کے خلاف. نیشنل کانفرنس کے 3-4 کینڈیڈیٹ تو الیکشن ہی نہیں لڑ پائیں گے, اور ایسے ایسے ثبوت ہیں کہ آپ ان کے گھر کی طرف نہیں دیکھیں گے. اس کے بعد ہم نے پورا 5-6 مہینے ایک ایکسرسائز کر کے وی ہیو ریسیوڈ سچ horrendous, terrible and horrible proofs against National Conference and their sons and their leaders کہ انسان کا دل دہل جاتا ہے وہ بولتے بولتے, اور ان کو پتا ہے وہ ہم سب کی ماں اور بہنیں ہیں, بچیاں ہیں. یہاں پہ کوئی نیشنل کانفرنس کا لیڈر یہ نہ سمجھے کہ میئر کرسی یا ایس ایم سی کی اتنی کوئی لالچ ہوگی
या जुनैद मत्तू को या शेख इमरान को या यहां पे बैठे हुए साथियों को कि हम ब्लैकमेल होंगे, उसका सवाल ही पैदा नहीं होता है। हर 6-7 महीने के बाद कोई 2 पैसे का आदमी जिसने उतने वोट लिए होंगे जितने घर में अफराद होते हैं, वो उठ के बोल देता है जी हम दस्तखत शुरू करने जाएं, तो करें ना दस्तखत। नाज़रीन, अब हम आपको ले चलते हैं उत्तर प्रदेश, जहां पर उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर यानी वजीर आला योगी आदित्यनाथ अभी प्रयागराज में एक जनसभा से, एक अवामी जलसे से खिताब कर रहे हैं। यूपी के चीफ मिनिस्टर क्या कुछ कह रहे हैं, आइए देखते हैं।